जरूरी खबर रागाने खबर जरूरी आवाज मात्र दाव कि नादर हाँ कुकुर की निष्ठा ना आप कुकुर की निष्ठा दाव को डेरा का खबर और शो वो मकबल फिर खबर है उसका मोरी तो दावाड़ में शिकायत मकबल लूट जोड़ा दाव को डेरा का खबर है जिसने दोन दावाड़ सिद्धा नादर खान पूरा बात नंद ज़ागा सिर दा खबर ना नखुदे दा पार सिद्धा नादर खान दा खबर नशी अब मसर खबर कोल्लो वाली दवादा खबर बस नवारी लेवने आगे माता मोर वैली दी और जमा खबर ना है इच्छा इनकार नशी को मोरी कम किसी इज्जत लुटलो सजा वो काला कैद ना वो मैदान संसार खोल दी ونن دستا په دریو هغه ورور په دم چک صاحب د چا د خور عزت چې یو بدماش لوټ کړی دی او یو د هغه بدماش خور پرېږدم او تا ګورم چې اول ته د خپل در نه مظلوم رخصته یې او که ظالم رخصته یې یېرېږه ملورې سزا به صرف مجرم ته ملاوېږي تا ته نه ته به خپل کور ته واپس سې د دې سمکې لوڼه د مور پلار د کور نه صرف یو
یو ځل ودي چې صاحب او هغه زه راوتې یم